बुशरा आपा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू जागो दुनिया। थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। बुशरा आपा, मुझे बताएं कि आप तो काफ़ी देर से माशाल्लाह इकबाल अंसारी साहब को तो मैं भी आपके थ्रू कह के प्लीज़ कुछ डायरेक्ट कर लें, हमें भी कोई मौका दे दें, मगर आप मुझे बताएं कि जो आप नई प्रोडक्शंस देख रही हैं डिफरेंट चैनल्स के ऊपर, नए कलाकार आ रहे हैं माशाल्लाह से, क्या डिफरेंस नजर आ रहा है? मुझे पता है बहुत ही दकियानूसी सवाल है और बहुत घिसा पिटा सवाल है, लेकिन बहुत मस्ट है। नहीं, बहुत अच्छे लोग आ रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और बड़े अच्छे एक्टर्स। आपने जवाब भी वैसा ही दिया जैसे नहीं, सीरियसली मतलब ये मैं डिप्लोमेटिक नहीं हो रही हूँ। हमारे बहुत अच्छे एक्टर्स और जिस तरह की इस वक्त भाग दौड़ में वो काम कर रहे हैं ना, इस सेट से उधर और दूसरे दिन 2 दिन इधर 3 दिन उधर, उसके अंदर भी वो जब कैरेक्टर कर रहे हैं, मैं फैसल कुरैशी, फैसल रहमान, मैं कहती हूँ दुनिया में कहीं खड़ा कर दें आप इनको। वो नया बच्चा आया बड़ा अच्छा हमारा फहद सनी बिल्कुल वो है। फिर हमारी पास लड़कियां बहुत अच्छा काम कर रही हैं, मारिया तो करती है हमेशा से अच्छा, बिल्कुल। और बीनेश चौहान बहुत सी आई हैं। बहुत। तो मैं ये नहीं कह रही कि अब नए लोगों में वो जज्बा नहीं है, हमारा ठीक है अपना वक्त बहुत ज़बरदस्त था, लेकिन हमारा काम करने का तरीका और था, उसमें कुछ बहुत अच्छी चीज़ें हुई हैं, आज भी अच्छी चीज़ें हो रही हैं। सिर्फ ये कि आपको उसमें से देखना पड़ता है कि सारा कुछ बुरा नहीं है, कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हो रही है। सो आई एम रियली वेरी पॉजिटिव अबाउट दैट। अच्छा, आपके नंबर 1 फैन हमारे साथ लाइन पे हैं। अच्छा, बहुत आपके फैन हैं और काफी देर से रहे हैं। अच्छा। तो हम उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब, आपने डायरेक्शन क्यों रोक दी? नहीं, कहाँ रोकी, बस अब हम करवा रहे हैं, पहले खुद करते थे, नहीं करवा रहे हैं, उनसे काम करवा रहे हैं। मैं बहुत खुश हूँ कि आपने कॉल किया, क्योंकि हमेशा जो मैं पैगाम बुशरा आपा के थ्रू आप तक पहुंचाती थी, मैं अब बजाते खुद कह सकती हूँ कि प्लीज वी नीड पीपल लाइक यू, प्लीज कम बैक और डायरेक्ट कीजिए कोई 9-10 सीरियल। नहीं, सीरियल नहीं, अब सिर्फ फिल्म बनाने की ख्वाहिश है, फिल्म बनाएंगे। और ऑफ कोर्स बुशरा आपा स्क्रिप्ट लिखेंगी, कोशिश तो यही है। ये नहीं पता कि कौन लिखेगा, हो सकता है ये भी लिखें, हो सकता है ये इन्हीं की कहानी हो। वाओ माशाल्लाह। अच्छा आप बताइए, बुशरा आपा के साथ इतना माशाल्लाह लंबा हसीन रंगीन सफर जो है, उस पर थोड़ा सा अगर आप बुशरा आपा के ऊपर रोशनी अगर डालें, अब वो कुछ ना जोक ना कीजिएगा मगर कुछ आप अगर बताना चाहें। रोशनी क्या डालनी, तो अब इतने तवील रहना जो है, ये खुद एक बहुत बड़ा सबूत होता है कि आप उस शख्स के साथ उसकी एक अच्छा वक्त गुजार रहे होते हैं। और इसमें जो मुझे ज्यादा प्लेयर रहा है वो ये रहा कि अगर आप क्रिएटिव बिजनेस में है, तो मेरा ख्याल है कि बिल्कुल ऐसी बीवी के साथ रहना जरा बहुत मुश्किल होता है जो आपकी सोच और आपके मुख्तलिफ मूड्स को अंडरस्टैंड ना करती हो, जो कि आप जब इस तरह के काम में होते हैं तो वो आप पर आते रहते हैं जी। तो मेरा ख्याल है कि ये बेस्ट पार्ट रहता है, और पार्टनरशिप इसमें बड़ी स्ट्रांग होती है कि आप किसी भी तरीके से ये नहीं होता कि सिर्फ बच्चे पालने ही में एक दूसरे को शेयर कर रहे होते हैं, बल्कि आप अपने क्रिएटिव मोमेंट्स में भी एक दूसरे को शेयर कर रहे होते हैं। और इकबाल साहब आप बताएं, इन्होंने इतने कैरेक्टर्स प्ले किए, गाने भी गाए, एक्टिंग भी की, आपको इनका फेवरेट कैरेक्टर जो है, जो आप कहते हैं कि बुशरा ये तुम्हारा बेस्ट है, वो क्या है? Yet to come। Yet to come। क्यों सुबह तुम झूठ बुलवाने लगी थी, वो बेचारे सच्ची बोल गए। नहीं, थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग जी। ओके, थैंक यू। और हम देखना चाहते हैं कि जब क्रेडिट आए तो वो हिदायतकार इकबाल अंसारी साहब। थैंक यू सो मच जी। अच्छा, आपने बहुत से आपने अभी स्क्रिप्ट भी, जो आप स्क्रिप्ट की बात हो रही थी, तो अब आप क्या फिल्म की तरफ जाएंगी? स्क्रिप्ट अभी तो मैंने इसका फैसला नहीं किया, लेकिन कोई ऐसी जगह आएगी तो लिख सकती हूँ फिल्म भी, एक है प्लॉट माइंड में। लेकिन फिलहाल तो सीरियल्स ही, एक तो मेरा अभी शूट हो गया जो एडिट हो रहा है, अभी कुछ दिनों में चलेगा, उसका नाम है कोकोज नेस्ट, और एंजेलिन ने उसको डायरेक्ट किया, इकबाल की अंडर सुपरविजन वो हुआ है। और एक सीरियल और मेरा अधूरा है, अभी उसको मैंने बीच में रोका हुआ था, वो बीच में इकबाल ने लिखवा लिया, तो वो इंशाल्लाह यूब खावर साहब करेंगे। अच्छा, फिर उसके बाद एक और शुरू कर रही हूँ। तो लिखने का सीरियल्स का सिलसिला जो है वो साल में एक दो भी हो जाए, बल्कि एक ही हो जाए तो बहुत है। नीलम आपकी बहन हमारे साथ लाइन पे है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक ठाक, आप लोगों को देख रही हूँ, बड़े प्यारे लग रहे हैं दोनों। थैंक यू सो मच। और बताइए बुशरा आपा, एज योर सिस्टर माशाल्लाह यू आर सो लकी। वैसे तो आप भी गिफ्टेड हैं। बहुत अच्छा लिखती हैं नीलम बाजी, बड़ा खूबसूरत अफसाना लिखती हैं, बड़ी अच्छी शायरी आजकल एक दो चीजें सुना रही हैं हमें,
اور ماشاءاللہ میں پہلے باجی کے لیے تو اب ہماری باجی کیا ہماری ماں کی طرح ہے, اور ہمیشہ ہمیں پیمپر کیا, ہمیشہ ہمیں پروٹیکٹ کیا ہے. سو بشرا آپا تو آج لیڈی بنی ہوئی ہے نا, وہ تو بالکل وہ السلام علیکم ٹائپ, وہ انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے میں تنگ آ گئی ہوں برنچ کر کر کے اور میں میزبان بن کے, تو اب میں بن گئی ہوں مہمان. میں ساڑی پہن کے آنٹی بن کے بیٹھی ہوتی ہوں. نہیں مگر وہ یہ جو آپ گیسٹ بنی ہے نا, مجھے بہت مزہ آتا ہے. کوئی پلیز مجھے انٹرویو کر لے, میں تنگ مطلب تنگ نہیں آئے, لیکن وہ ایک میزبان کا الگ ہوتا ہے. تو آپ بتائیں ان کی بچپن کی کوئی شرارتیں, کیا یہ جس طرح سے ان کے جو کیریکٹرز ہوتے ہیں مس بجلی, کیا یہ ویسی تھی بچپن میں, شرارتی تھی یا بہت اچھی چپ یہ چاپ؟ بچپن میں شرارتی بھی تھی اور کچھ مختلف بھی ہم سے ضرور تھی. مختلف ہم لوگ دو جو ہیں وہ بڑی بہنیں اوپر ہیں اور بیچ میں دو بچے نیچے ہیں, تو یہ مڈل چائلڈ تھی. لیکن اس کی وجہ سے اس نے اپنی انفرادیت ہمیشہ قائم رکھی. یہ اپنا کافی اچھا خیال رکھتی تھی اور اپنے لیے الگ سے کھانا بناتی تھی, سلاد کاٹتی تھی, ٹرے سجاتی تھی, اور بہانہ بناتی تھی کہ میرے پیٹ میں درد ہے تاکہ اس کو چاول پسند ہے تو میں چاول کھاؤں. اور ہم لوگ منہ دیکھ رہے ہوتے تھے, یہ اپنا چاول کی ٹرے لے کے بیٹھی ہوتی تھی. پھر اس کی گڑیاں الگ تھیں اور یہ اپنی گڑیوں کو الگ سے رکھتی تھی. اس طرح کی تھی یہ. لیکن یہ کہ میں دیکھتی ہوں اس کی بچپن کی ٹریٹس میں کہ شی آلویز واز ڈفرنٹ اینڈ مے بی شی وانٹیڈ ٹو میک اے مارک کہ زندگی میں نے اپنا ایک الگ سے مقام بنانا ہے. تو وہ مڈل چائلڈ ویسے بھی ذرا اسٹرگل کرتا ہے, لیکن ماشاءاللہ ہے تو بڑی ٹیلنٹڈ, نو ڈاؤٹ. لیکن اس سے زیادہ یہ کہ ایک بہت ہی اچھا انسان ہے یہ, اور بہت کم لوگوں کو پتہ ہے کہ بہت سنجیدہ شخصیت ہے. اور یہ کہ بہت کیئرنگ اور سب کا خیال رکھنا, خاندان کو جوڑ کے رکھنا اور سب کے ساتھ اپنا تعلق قائم رکھنا, یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. کیونکہ جس طرح کی اس کی لائف ہے, اتنی بزی اور اتنی اس کی ڈیمانڈ ہے دنیا بھر میں, کہیں کبھی کہاں ہوتی ہے کبھی کہاں, لیکن شی از آلویز ان ٹچ وتھ ایوری فیملی ممبر. اینڈ یہ اس کی بہت بڑی کوالٹی ہے جو ہم لوگ مطلب نہیں بھی اتنے مشہور اور بزی اور پھر بھی ہم لوگ نہیں کرتے ہیں, تو یہ کر لیتی ہے. تو یہ اس کے اندر ایک بڑی اچھی بات ہے. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے یہ ان کی ساری باتیں بتائیں, کال کی, اور ہم چاہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو ان کے بہت سے پروجیکٹس ہیں ایک ہو جس کے اندر تمام بہنیں اکٹھی ہوں. سیریسلی بھی ہم لوگ جو ویورز ہیں ہم لوگ بہت مزہ آئے ہمیں اگر ہم دیکھیں کہ ساری کی ساری جو سارا ٹیلنٹ, اور ماشاءاللہ کتنا ٹیلنٹ پول ہے کہ سب کو اکٹھا کر کے کچھ پلیز بشرا آپا. تھینک یو سو مچ جی. اور سیکرٹ آف میرٹل بلس کیا ہے؟ یہ جو شادی شدہ زندگی ماشاءاللہ اتنی لمبی اور اتنی حسین زندگی, کبھی آپ کا کوئی ماشاءاللہ سے دیکھیں, وہ پتہ ہے آج کل یہ ہوتا ہے کہ پتہ نہیں شاید وہ جلدی جلدی اوور نائٹ سکسیس آتی ہے تو بہت سی اسکینڈلز بھی بنتے ہیں, بہت سی وہ اس طرح کی. ماشاءاللہ کتنے سال ہو گئے؟ 30 years. ماشاءاللہ. And this June is going to be the 31st. سب سے گرم موسم میں ماشاءاللہ سے شادی, اور ایسی کہ اگلے دن لون کا سوٹ پہنا تھا, وہ کنگن اور وہ اتار کے وہ ہمارے سب کپڑے اور کچھ نہیں, اور برا حشر تھا, تپتی ہوئی دھوپ تھی, بہت گرمی تھی. اچھا یہ ٹھیک ہے, ایک تو آپ میری سینئر بھی ہیں, مگر کیا لو میرج تھی کہ آپ لے کر آئی تھی ٹرالی؟ اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے یہ سوال. لیکن ہوا یہ تھا کہ بس اصل میں 2-3 مہینے میں انہوں نے دیکھا آپ کو کہیں شادی پہ؟ نہیں, ٹیلی ویژن اسٹیشن پہ. وہ میں بچوں کے پروگرام میں تھی, وہ پلے کرتے تھے, انہوں نے پلے آفر کیا, مجھے اجازت نہیں ملی. پھر وہ انہوں نے اب ہمارے گھر پہ آ کے میرے ابا سے بات کر لی, اور 3 مہینے میں شادی ہو گیا. اب اس کو آپ لو میرج کہہ لیں. آف کورس ان کی طرف سے تو ڈیفینیٹ لو تھی, نہیں مطلب ہماری دوستی ہو گئی تھی. لیکن میرا خیال لو میرج وہ ہوتی ہے جس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں, 2-4 سال منگنی رہتی ہے, کوئی بڑے ایڈونچر ہوتے ہیں. ہاں وہ شاید زیادہ لو میرج کہلاتی ہے. نہیں یہ زیادہ ہے جو دیر پاؤ. بس وہ مجھے ایک دفعہ مجھے کہتے ہیں ضیاء محی الدین صاحب آپ کی بہت کم سنی میں شادی ہو گئی تھی. میں نے کہا اچھا, اس زمانے میں تو ایسے 20-21 کی شادی ہو جاتی تھی, اور میری باری آ گئی تھی تو ہونی ہی تھی شادی. تو وہی ہوا کہ بشرا آپا بہت مزہ آ رہا ہے, اور ہم جاری رہیں گے. میں ابھی آ رہی ہوں آپ کو گدگدی کرنے, ہم جا رہے ہیں بریک پہ.